बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सबके सामने हमारी सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आ गया और बल्ले का निशान जो है वो चला गया, वो सबके सामने है। और सुप्रीम कोर्ट की समाअत पूरी दुनिया के सामने लाइव नशरियात, लाइव समाअत पूरी दुनिया ने देखी। अगर फ़ैसले इसी तरह से करने हैं और आप लोगों ने आइन की बालादस्ती जो है वो कायम नहीं करनी है, तो फिर ये जो है लाइव नशरियात दिखाने का कोई फ़ायदा नहीं है। इसको आप लाइव बेहतर है कि ना ही दिखाते, वही ज़्यादा बेहतर था। तो इस तरह से आइन की धज्जियाँ उड़ाई गई। आइन के पासदार जो हैं, आइन को नाफज करने वाले जो हैं, वो इस तरह से आइन को बिलाए ताक रखकर जो है दूसरों की मर्ज़ी के फ़ैसले करेंगे, ये पूरी दुनिया ने देख लिया। और बेहद अफसोस कि किसी भी पार्टी से, चाहे यहाँ पे नून लीग होती या पीपल्स पार्टी भी होती, तो हम उनके साथ होते कि उनका जो इंतखाबी निशान छीन लिया जाए और फिर उस पार्टी का शराज़ा जो है बखेर दिया जाए। तो कितने दुख की बात है। आप पार्टी रहनुमा जो हैं, पार्टी लीडरान जो हैं, खुद को उस जगह पे रख के सोचें कि अगर ये सब हमारे साथ होता तो आया कि हमें किस कदर तकलीफ़ से गुज़रना पड़ता। इस तकलीफ़ से हो सकता है कि हम लोग इतने ना गुज़र रही हों जितनी अवाम गुज़र रही हो, इतने इमरान खान ना गुज़र रहे हों जितनी अवाम गुज़र रही हो। क्योंकि ये तहरीक इंसाफ का बहुत बड़ा वोट बैंक था और उसको ख़राब किया गया। और इसकी सिर्फ वजह यही बनती है कि उसको ख़राब करने की, एक निशान ना देने की। आप कोई भी निशान दे देते, आप लालटेन दे देते, आप लोग ऐनक दे देते, आप लोग जो है कोई ऐसी चीज़ दे देते, लेकिन जो है ये निशान जो है कोई एक तो रखते। आप क्यों आपने शराज़ा बिखेरा? पहला सवाल तो सुप्रीम कोर्ट से कि मैं बेअदबी में ना आ जाऊं कि क्यों बखेरा गया। किसी ख़ास पार्टी को जो है वो आप नवाजना चाहते हैं, वो मुकाबला नहीं करना चाहती। नहीं भाई, मैं उस पार्टी से भी कहूँगी मुकाबला वही होता है जो हम खुद जीतें, जो हम खुद अपनी अहलियत पे जीतें, जो हम मेरिट पे जीतें, मुकाबला उसको कहते हैं। और जैसे आप सब पहले कहते रहें कि इमरान खान सिलेक्टेड है, तो अब तो अवाम को भी सब कुछ नज़र आ गया। तब तो चलिए अवाम नहीं मानती थी, लेकिन अब जो है सब कुछ अवाम के सामने नज़र आ गया है। और अदालत के साथ साथ इलेक्शन कमीशन के साथ साथ अदालत भी जो है वो भी फरीक बन गई। ऐसा नहीं होना चाहिए। ये मुल्क है और इस मुल्क के आइन को बनने में जो है वो 26 साल का अरसा गुजरा और फिर बेशक उसमें तब्दीलियाँ की गईं। लचकदार आइन बनाया गया और तब्दीलियाँ करने के लिए बनाया गया, उसमें लचकदारी की जगह रखी गई। तो जब अगर लचकदार है तो आम आवाम के लिए क्यों नहीं? फिर इससे तो जो है आम लोगों को भी मुस्तफ़ीद होना चाहिए ना। इस कानून से जो है, इस कवानीन से जो है आवाम को भी मुस्तफ़ीद उसी तरह से होना चाहिए जिस तरह से कि हमारी मुल्क की बड़ी पार्टी के लीडरान जो होते हैं। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि इमरान खान तो बात सिर्फ यहाँ पे इमरान खान एक जमात के लीडर होने की नहीं है। इमरान खान खुद एक शख्सियत है और वो एक ब्रांड है। मतलब कहीं भी अगर वो खेल के मैदान में गए तो वो वर्ल्ड कप जीत कर आए, अपना नाम पैदा करके आए। अगर वो समाजी रुकन वेलफेयर के काम में गए तो उन्होंने जो है शौकत खानम जो है 29 साल हो गए हैं शौकत खानम को बने हुए। फिर जो है 8 साल हो गए हैं पेशावर जो है कैंसर हॉस्पिटल बने हुए और कराची हॉस्पिटल का काम जो है वो भी उनका जारी है। और इसके साथ अगर हम देखें तो वो जो है बरतानवी यूनिवर्सिटी के 8 साल जो हैं वो वाइस चांसलर जो हैं वो भी रहे हैं। तो वो एक शख्सियत है, एक ब्रांड है कि हर बंदा जो है उसको लेना चाहता है।
تو کم سے کم اور کچھ نہیں تو آپ اپنے ملک کے ہیرو کا ہی تھوڑا سا جو ہے وہی خیال رکھ لیتے، اور جو ہے باقی ساری باتیں بلائے طاق۔ تو کیا وہ ایک چوری پتہ نہیں انہوں نے کی ہے یا نہیں کی ہے۔ اس طرح سے ہم لوگ نواز شریف کے بارے میں بھی کہتے ہیں، زرداری کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ جو توشہ خانہ کے الزامات ہیں وہ ان لوگوں پہ جو ہیں وہ لگے ہیں کہ نہیں لگے ہیں، اور پھر ایک بندے کو سزا دینا کافی نہیں، پھر جو ہے وہ جو دی جائے، کیا کہتے ہیں اس کو، کہ آپ برابری کی بنیاد پہ آتے ہیں تو برابری پھر سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک کیا جائے، چاہے وہ کوئی بھی جماعت ہو، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو، پی ایل ایم این ہو، چاہے وہ پی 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 ہو، کوئی بھی جماعت ہو، وہ ایک ہی بنیاد پہ جو ہے ان کو اٹھا کے ان کو جزا و سزا جو ہے وہ دی جائے۔ اور ہم تو امید یہی لگائے بیٹھے ہمیشہ رہے ہیں کہ ہماری جو سپریم کورٹ ہے وہ عوام کی جو مرضی کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ دیں گی۔ چلیں آپ انہیں بلے کا نشان نہیں دینا چاہتے تھے تو آپ انہیں کوئی اور نشان جو ہے وہ الاٹ کر دیتے، لیکن ساری پارٹی کو ایک ہی نشان جو ہے وہ دے دیتے۔ یہ بہرحال گریونسز تھے پی ٹی آئی کے، تو پی ٹی آئی نے جو ہیں وہ اچھا کیا، اپنی درخواست جو ہے الیکشن کمیشن سے واپس اٹھا لی، جو انہوں نے درخواست کی تھی ایک لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے، تو بہت اچھا کیا کہ جب ان سے ان کا نشان ہی چلا گیا، ان کا شیرازہ بکھر گیا، ان کے پاس کچھ رہا نہیں، تو پھر فائدہ کیا۔ اور اکیلا میدان میں ایک بندے کو چھوڑ دیا جائے یا ایک پارٹی کو چھوڑ دیا جائے اور اس کے لیے سارا میدان ہر طرح کی سہولیات جو ہیں وہ ان کا انتظام کیا جائے، تو یہ عوام کے ساتھ بھی زیادتی ہے، ہم جیسے لوگوں کے ساتھ بھی زیادتی ہے کہ چلیں میں نواز شریف کی فین ہوں، اس بات کو مانیں تو، لیکن میں کبھی نہیں چاہوں گی کہ میں پی ٹی آئی یا پی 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 کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ جو ہے زیادتی کروں، ان کے ساتھ ناانصافی کروں۔ میری بھی یہ یعنی کہ میرا جو ضمیر ہے مجھے اس بات کی قطعی اجازت نہیں دے گا کہ میں کسی کے ساتھ بھی زیادتی کروں۔ تو خدا را جو ہے آئین کی پاسداری کا خیال رکھیں۔ آئین جو ہے اس لیے نہیں بنائے جاتے کہ اس کو توڑ دیا جائے، اس کا ملک کا شیرازہ بکھیر دیا جائے، اس کے ملک جس ملک کے لیے آئین اور قانون بنائے جاتے ہیں، جس ملک کی وجہ سے آپ لوگ اتنے بڑے بڑے اداروں کے سربراہان بن کر بیٹھے ہوتے ہیں، یا جس ملک کی وجہ سے آپ لوگ جو ہے وزیر اعظم کی کرسی تک جا پہنچتے ہیں، تو خدا کے لیے جو ہے اس ملک کی بہتری کا بھی کچھ خیال کریں، کچھ سوچیں اس ملک کی بہتری کا بھی۔ فی امان اللہ۔